अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाक फिजाइया के F-16 ब्लॉक 52 तैयारों की सऊदी अरब आमद की खबर पर बात करेंगे। J-50 की एक और टेस्ट फ्लाइट, ट्यूनिस को C-130 तैयारे की डिलीवरी, मिस्र की जर्मन रडार एक्विजिशन, पोलैंड समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल हुई। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, सऊदी अरेबिया में मुनक्किद की जाने वाली स्पीयर्स ऑफ विक्ट्री एक्सरसाइज के सिलसिले में पाक फिजाइया का कंटिंजेंट बाकायदा सऊदी अरब पहुंच गया है। स्पीयर्स ऑफ विक्ट्री 2026 एक्सरसाइज में दुनिया के 10 ममालिक की एयर फोर्सेज बाकायदा पार्टिसिपेट कर रही हैं, जबकि 5 एयर फोर्सेज ऑब्जर्वर के तौर पर हालिया एडिशन में शिरकत करेंगी। सऊदी अरब की जानिब से होस्ट की जाने वाली इस एक्सरसाइज में पाक फिजाइया के F-16 ब्लॉक 52 तैयारे और IL-78 हैवी टैंकर ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट मुतल्लिका क्रू मेंबर्स के साथ आज ही सऊदी अरब पहुंचे हैं। इस एक्सरसाइज में जहां फ्रेंच एयर फोर्स अपने रफाल फाइटर जेट, कतर की एयर फोर्स अपने यूरो फाइटर टाइफून के साथ शिरकत कर रही है, वहीं रॉयल सऊदी एयर फोर्स अपने F-15 तैयारों के अलावा यूरो फाइटर टाइफून और दीगर एसेट्स के साथ इस एक्सरसाइज को होस्ट कर रही है। इटालियन एयर फोर्स के यूरो फाइटर टाइफून भी इस एक्सरसाइज में शमूलियत के लिए सऊदी अरेबिया पहुंचे हैं। स्पीयर्स ऑफ विक्ट्री एक्सरसाइज को रॉयल सऊदी एयर फोर्स की जानिब से होस्ट किया जाता है और इसे सऊदी अरेबिया की रेड फ्लैग एक्सरसाइज भी कहा जाता है। इस मल्टी नेशनल एक्सरसाइज के पहले एडिशन का इनेकाद 2022 में किया गया था, जिसमें GCC के 3 ममालिक की एयरफोर्स के अलावा यूनान, पाकिस्तान, US और बरतानवी एयर फोर्सेज ने शिरकत की थी। इस मल्टी नेशनल एक्सरसाइज को गुज़श्ता काफी अरसे से तवातुर से कंडक्ट किया जाता रहा है और अब इसमें पार्टिसिपेट करने वाले ममालिक में भी मरहलावार इजाफा देखने को मिला है। 2023 के एडिशन में बहरीन, जॉर्डन, कतर, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और UK के अलावा US एयर फोर्सेज ने 2023 के एडिशन में शिरकत की थी। ख्याल रहे कि पाक फिजाइया के JF-17 थंडर तैयारे इस एक्सरसाइज के इनिशियल एडिशंस में पार्टिसिपेट कर चुके हैं, जबकि पाक फिजाइया के F-16 भी इस एक्सरसाइज के गुज़श्ता एडिशन में शिरकत करते आए हैं। फ्रेंड्स, चीन के अंडर डेवलपमेंट नेक्स्ट जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट J-50 ने एक और टेस्ट फ्लाइट कंडक्ट की है। चीन की एविएशन इंडस्ट्री की डेवलपमेंट पर गहरी नजर रखने वाले ऑब्जर्वर्स का कहना है कि J-50 की ये इस साल की दूसरी टेस्ट फ्लाइट है, जबकि हालिया टेस्ट फ्लाइट में J-50, जिसको GXDS भी कहा जाता है, इसने फ्यूल डंपिंग भी परफॉर्म की है। ख्याल रहे कि चीन के 2 J-36 और J-50 नेक्स्ट जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट ने 2024 के एंड पर टेस्ट फ्लाइट कंडक्ट की थी और उस वक्त से लेकर अभी तक ये दोनों तैयारे मुख्तलिफ तरह की टेस्ट फ्लाइट्स के मराहिल से गुजर रहे हैं। जहां J-36 के बारे में इतलात हैं कि उसके 2 प्रोटोटाइप तैयारे डेवलप किए जा चुके हैं, वहीं JXDS के बारे में इतलात हैं कि उसका अभी तक सिर्फ एक प्रोटोटाइप तैयार किया गया है, जो मुख्तलिफ नौइयत की टेस्ट फ्लाइट से गुजर रहा है। चीन के J-36 को 3 इंजन, जबकि JXDS को ट्विन इंजन से पावर्ड किया गया है और चीन के बारे में इतलात हैं कि वो इन दोनों तैयारों पर फ्यूचर में नेक्स्ट जनरेशन इंजन इस्तेमाल करेगी, जबकि इन दोनों तैयारों के दीगर एवियोनिक्स और वेपन्स भी फ्यूचर की जंगों को मद्देनजर रखते हुए डेवलप किए जाएंगे। ताहम इनकी तमाम तफसीलात आने वाले चंद सालों में ही सामने आएंगी। फ्रेंड्स, मिस्र की अरब ऑर्गेनाइजेशन फॉर इंडस्ट्रियलाइजेशन यानी AOI के प्रेसिडेंट ने वक्त के हमरा हाल ही में अपने दौरे तुर्किया के दौरान एससान की फैसिलिटी का दौरा किया है। इस दौरे के दौरान अरब ऑर्गेनाइजेशन फॉर इंडस्ट्रियलाइजेशन के प्रेसिडेंट और मुतल्लिका वफ्द को एससान के जनरल मैनेजर की जानिब से मुख्तलिफ ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स और खास तौर पर इजिप्ट और दीगर मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज के लिए सूटेबल करार दिए जाने वाले एयर डिफेंस सिस्टम से मुतालिक ब्रीफिंग दी है। ख्याल रहे कि अरब ऑर्गेनाइजेशन फॉर इंडस्ट्रियलाइजेशन ने इससे पहले ही ईडेक्स दिफाई नुमाइश के दौरान गुज़श्ता बरस के एंड पर एससान के साथ MOU भी साइन किया था, जबकि AOI के प्रेसिडेंट और वक्त के इस दौरे को दोनों माले के दरमियान बढ़ते दिफाई ताउन के नुक्ता नजर से देखा जा रहा है और मिस्र के बारे में कभी इम्कानात हैं कि वो नियर फ्यूचर में एससान के कोरकुत एयर डिफेंस सिस्टम को अक्वायर कर सकता है।
پولینڈ کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ سویڈش کمپنی ساب کے تیار کردہ 340 ایئر کرافٹ میں سامنے آنے والے ایشوز کو لے کر اب اپنے ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ پروگرام کے لیے نئی آپشن کو کنسیڈر کر رہا ہے۔ خیال رہے کہ ساب کے 340 طیاروں پر بیسڈ ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ سویڈش کمپنی ساب کی جانب سے مختلف ممالک کو پہلے ہی ایکسپورٹ کیا جا چکا ہے، جبکہ حالیہ کچھ عرصے میں پولینڈ کے بارے میں بھی اطلاعات تھی کہ وہ اپنی نئی ایویکس ریکوائرمنٹ کے پیش نظر سویڈش کمپنی ساب کے ہی 340 طیاروں پر بیسڈ ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ کنسیڈر کر سکتا ہے۔ پولش ایئر فورس پہلے ہی اپنے موجودہ ساب 340 ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ فلیٹ کو، جن کو سیکنڈ ہینڈ پلیٹ فارم کے طور پر ایکوائر کیا گیا تھا، انہیں ریپلیس کرنے کا سوچ رہی ہے، اور ایسے میں اپنی وہ فیوچر ریکوائرمنٹ کو دیکھتے ہوئے اب کسی نئے پلیٹ فارم کا انتخاب کر سکتی ہے۔ خیال رہے کہ پولینڈ میسیولی ملٹری ماڈرنائزیشن کے پروسیس سے گزر رہا ہے، اور جہاں اس نے اپنی آرمی کو خاص طور پر نئے ویپنز اور اکوپمنٹ سے اکوپ کیا ہے، وہیں وہ اپنی ایئر فورس کو بھی ماڈرنائز کر رہا ہے، اور شاید اسی ریکوائرمنٹ کے پیش نظر وہ اپنے ایویکس فلیٹ کو بھی نیئر فیوچر میں ماڈرنائز کرنے کے غرض سے اسی نئے پلیٹ فارم کا انتخاب کرے۔ رائل ڈینش ایئر فورس کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ اپنے 46 سال سروس میں رہنے والے F-16 فائٹر ایئر کرافٹ کے آخری یونٹ کو بھی آج باقاعدہ ریٹائر کر دے گی۔ رائل ڈینش ایئر فورس کی جانب سے آخری F-16 کو باقاعدہ ریٹائر کیے جانے کی تقریب آج منعقد کی جائے گی، جبکہ اب رائل ڈینش ایئر فورس پہلے ہی F-35 اسٹیلتھ ایئر کرافٹ پر شفٹ ہو چکی ہے۔ خیال رہے کہ ڈنمارک کی ایئر فورس نے اپنے ریٹائر کیے جانے والے F-16 فائٹر ایئر کرافٹ میں سے کچھ پہلے ہی ارجنٹینا کو فروخت کیے ہیں، جبکہ باقی ماندہ یوکرین کو فراہم کیے گئے ہیں۔ رائل ڈینش ایئر فورس کی جانب سے گزشتہ برس ہی مرحلہ وار ان F-16 طیاروں کی ڈیلیوریز یوکرین کو شروع کر دی گئی تھی، جبکہ اس سلسلے کے آخری یونٹس بھی آج باقاعدہ ریٹائر کر دیے جائیں گے۔ ایجپشین ایئر فورس کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ جرمن کمپنی ہینسولڈ کے ساتھ TRML-4D ایئر سرویلنس اینڈ ٹارگٹ ایکوزیشن ریڈار سے متعلق نئے فیز کی ڈسکشن کا آغاز کر چکی ہے۔ ایجپشین ایئر فورس پہلے ہی ان ریڈارز کو اپنے IRIS-T سرفیس لانچ ایئر ڈیفنس سسٹم فیملی میں استعمال کر رہی ہے، جبکہ اس سلسلے میں مزید ایجپشین ایئر فورس کی ایئر ڈیفنس ریکوائرمنٹ کو پیش نظر رکھتے ہوئے نئے ریڈارز کو ایکوائر کیے جانے کی اطلاعات ہیں۔ خیال رہے کہ TRML-4D ہینسولڈ کا تیار کردہ بینڈ ایکٹیو الیکٹرانکلی اسکینڈ ریڈار ہے، جو 1500 سے زائد اسمال ٹارگٹس کو ڈیٹیکٹ اور ٹریک کر سکتا ہے، جبکہ اس کی کروز میزائلز، ڈرونز اور دیگر لو فلائنگ تھریٹس کو ڈیٹیکٹ کرنے کی رینج 250 کلومیٹر بتائی جاتی ہے۔ فرینڈز، US ایمبیسی تیونس نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ US ایئر فورس کے زیر استعمال رہنے والے ایک اور C-130H ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ کو تیونیزیا کی ایئر فورس کے باقاعدہ حوالے کر دیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ اس طیارے کی ڈیلیوری کے ساتھ ہی اب تیونس کی ایئر فورس کے زیر استعمال C-130 فلیٹ کی تعداد 6 ہو گئی ہے۔ خیال رہے کہ 2021 سے US ایئر فورس کے سرپلس سٹاک میں سے ٹوٹل 4 C-130H ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ اب تک تیونس کو مرحلہ وار پرووائڈ کیے گئے ہیں، جبکہ تیونس کی ایئر فورس ان طیاروں کی ڈیلیوریز کے ساتھ ایک پرانے C-130B اور 5 C-130H طیاروں کے ساتھ ساتھ 2 نئے C-130J سپر ہرکولس ایئر لفٹرز حاصل کر چکی ہے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔